किया है, ये शकील साहब है, मेडिकल टीम भी लगी हुई है, रेस्क्यू कर रहे थे, जो कि लगातार दो बच्चों को रेसिस्टेट किया गया है जो कि हॉस्पिटल में है, और एक डेड बॉडी मिली है। हम इस टाइम लगातार द्रंग से जुड़ चुके हैं, अभी एक की बॉडी नहीं मिल रही है। जैसे कि हम दिखाते चले आपको, हम द्रंग से लाइव नशरा चला रहे हैं। जैसे कि लोकल्स भी जुड़ चुके जिन्होंने रेस्क्यू किया है। इस टाइम हम पुलिस साथ साथ से लेकर मेडिकल टीम साथ साथ लेकर, जो कि यहाँ के लोकल्स हैं, उन्होंने रेस्क्यू किया है इनको, जिसमें से एक की डेड बॉडी मिली है, दो बच्चे अभी ठीक हैं जो कि हॉस्पिटल में हैं। अभी हम लाइव नश्तरा दिखा रहे हैं आपको, अभी एक की लाश नहीं मिल रही है, उसमें भी पुलिस मेडिकल टीम और लोकल जो है वो जुड़ चुके हैं। जैसे कि आपको दिखा देते हैं सर, अच्छा अपर नियर अपर इनियर अपर इनियर, जैसे कि दिखाते चले आपको, पुलिस भी जुड़ चुका है, यहाँ के लोकल्स भी हैं जो कि रेस्क्यू कर रहे थे हमें। एक की डेड बॉडी मिली है, एक की डेड बॉडी है, जैसे कि शकील साहब को आप हर हमेशा देख रहे हो कि ये रेस्क्यू हर टाइम आ रहा है रेस्क्यू करने के लिए। इस टाइम हम दिखाते चले आपको, जैसे कि हमारी एम्बुलेंस भी ऊपर वेट कर रही है, जिसमें हमने सब कुछ इंतजाम रखे थे, ऑक्सीजन की भी, और सब लाइव नश्तरात दिखाते चलते हैं आपको। अच्छा यहाँ पर खस गया, अच्छा अख बॉडी मिला उनकी। जैसे कि पुलिस शकील साहब जो कि लगातार जुट चुके हैं इस रेस्क्यू में सुबह से ही, थोड़ा पानी भी ज़्यादा था, जो बच्चे हम दिखाते चले आपको, जो बच्चे बच्चे तीन मिले हमें, दो को रेस्क्यू किया गया है, और अभी वहाँ दिखाते चलो मैं आपको, वहाँ से रेस्क्यू कर रहे हैं अभी लोकल्स, लोकल की टीम जुड़ चुकी है अभी वहाँ पे भी रेस्क्यू कर रहे हैं, अभी सुबह से ही चल रहे हैं। पुलिस साथ साथ मेडिकल टीम साथ साथ यहाँ के लोकल जितने भी कोशिश कर रहे हैं कि इनको जल्दी से जल्दी निकाला जाए। अभी एक की बॉडी हमें मिली है, डेड बॉडी, और दो अभी ठीक है, जिनको टंगमर्ग SDH में रेसिस्ट किया गया है, जो कि टंगमर्ग हॉस्पिटल में है अभी, वो बच्चे भी ठीक है। हम लगातार नश्तिया दिखा रहे हैं आपको यहाँ से, अभी ये द्रंग से जिनकी ये चार बच्चे थे, जिनमें से दो मिल चुके जल्दी, जिनको रेसिस्टेट किया गया, आर्मी भी वहाँ पे थी, आर्मी के एम्बुलेंस में लाया गया था उनको वहाँ टंगमर्ग हॉस्पिटल तक। यहाँ से लोग SDH की एम्बुलेंस भी ऊपर बस इन्हीं के इंतज़ार में, मेडिकल टीम भी इस टाइम लगातार जुट चुके हैं, पुलिस पार्टी लोकल जो हर हमेशा यहाँ के लोकल्स बहुत ही ताउन कर रहे हैं, बहुत साथ दे रहे हैं। ओह अभी एक की डेड बॉडी मिल चुकी है, दो ठीक है, अभी एक को रेस्क्यू किया जा रहा है, अभी एक बच्चा नहीं मिल रहा है उसमें, हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्दी उसको भी रेस्क्यू किया जाए। जैसे कि आपको दिखाते चले ये नशरियात, हम SDH टंगमर्ग द्रंग से दिखा रहे हैं, टंगमर्ग द्रंग से दिखा रहे हैं, जिनमें से दो एक की डेड बॉडी मिल चुकी है। एक की डेड बॉडी मिल चुकी है, अभी एक को रेस्क्यू कर रहे हैं, अभी एक को रेस्क्यू किया है जा रहा है, बाकी हम जितना भी कोशिश कर रहे हैं, यहाँ की लोकल टीम लोकल्स जो है वो जुट चुके हैं। जैसे दिखाते चले ये हमारी एम्बुलेंस है, यहाँ के लोकल्स भी, ये देखो लोकल्स, पुलिस पार्टी साथ साथ पुलिस की भी पार्टी चल रही है, लोकल्स एम्बुलेंस। रेस्क्यू हुई
وَنَا چھِ اَکھ لَبٕنۍ کھَس گاڑِ کھَس گاڑِ کھَس گاڑِ نار ژَٹھ مےٚ دِیِو آرام صبر تُہۍ کیٚنٛہہ پٕلین بوڑ أمۍ چھا جلدی مۄکلٲیِتھ أسۍ چھِ بیٚیہِ واپَس گئے تھے ہم ترنگ میں اور ہماری لوکلس اور ہاسپٹل کی ٹیم اور پولیس ساتھ ہمارے ریسکیو کر رہے تھے اور آرمی کی بہت شکر گزار ہے کہ انہوں نے ریسکیو کیا جلدی ان کو ہاسپٹل پہنچایا جن کی دو بچوں کے ابھی صحت یاب ٹھیک ہے ابھی وہ ٹھیک ہے ان کو ریسسٹیٹ کیا گیا ہے ہاسپٹل میں ابھی ایڈمٹ ہے ہم اس کو لے چلتے ہیں ابھی ہاسپٹل کے اور جیسے کہ آپ کو بتاتے چلے ایک کی ڈیتھ ہو چکی ہے ابھی ایک ریسکیو چل رہا ہے ابھی ہم لائیو نشریات دکھا رہے ہیں آپ کو تنگ مرگ درنگ سے اس بچے کو ہم بس ہاسپٹل لے رہے ہیں کیونکہ اس کی مرتیو ہو چکی ہے جیسے کہ آپ کو بتاتے چلے کہ پولیس کو ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ مہربانی کر کے وہ روڈ کو کلیئر کریں کہ وہاں سے آنے کی کوئی کسی کو اجازت نہ دی جائے مہربانی کر کے کیونکہ یہاں میں جسے ہمیں دقت ہو رہی ہے گاڑی کو جانے کے لیے مہربانی کر کے کیونکہ ہم جتنا بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو جلدی ریسکیو کیا جائے مہربانی کر کے گاڑی سائڈ میں رکھا بھائی جلدی جتنا بھی کوشش کر رہے ہیں اس کو جلدی سے جلدی سر سر اس کے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا بھی جلدی ہو سکے ہم اس کو ہاسپٹل پہنچائے کیونکہ اس کی مرتی ہو چکی ہے اب دوسرے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو ریسکیو کیا جائے مہربانی کر کے گاڑی سائڈ میں کر دو سائڈ میں کر دو گاڑی آگے سے گاڑی سائڈ لو گاڑی سائڈ میں کر دو بھائی جتنا بھی کوشش کر رہے ہیں ہم کہ جلد سے جلد ہاسپٹل پہنچایا جائے کیونکہ ہم ریسکیو میں جٹ چکے ہیں ابھی ٹنگ مرگ ہاسپٹل کی ٹیم بھی ہے اس طرح کے پولیس بھی ہے اور لوکلز بھی یہاں کے ساتھ میں ہیں جتنا بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جلد سے جلد ہاسپٹل پہنچے روڈ کلیئر کیجیے مہربانی کر کے پولیس کو ہم بس یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ مہربانی کر کے روڈ کو کلیئر کرے یہ پریکھا پوری جلد جلد جیسے کہ ہم ریسکیو کر رہے ہیں ہم ریسکیو میں جٹ چکے ہیں ابھی ہم ٹنگ مرگ ہاسپٹل سے دو بچے ان کو ریسکیو کیا گیا ہے ایک بچہ جس میں غائب ہے اس کو ریسکیو کیا جا رہا ہے اور ایک کی ڈیتھ ہو چکی ہے جلد جلد کر جتنا بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو ریسکیو کیا جائے جیسے آپ دکھا دیں چلو شدھی جیسے کہ ہم دکھاتے چلیں ہم ٹنگ مرگ ہاسپٹل سے بول رہے ہیں اس ٹائم مہربانی کر کے گاڑی سائڈ میں کرو مہربانی کر کے لائیو دکھا دیں گاڑی سائڈ میں کرو جلدی جیسے کہ لائیو گاڑی روڈ کلیئر کیجیے مہربانی کرو روڈ کلیئر کیجیے مہربانی کر کے روڈ کلیئر کیجیے ہم جتنا بھی روڈ کلیئر کریے پر مہربانی کر کے روڈ کلیئر کرو بھائی گاڑی سائڈ میں رکھو پلیز مہربانی کر کے گاڑی سائڈ میں رکھو ہم ہاسپٹل کے نزدیک پہنچتے ہیں گاڑی کلیئر کر دو مہربانی کر کے جلدی ہاسپٹل کے اندر روڈ کلیئر کیجیے
रोड क्लियर करो। डीपीटी हॉस्पिटल के अंदर रोड क्लियर कीजिए। कर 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 ये वहाँ गाड़ियाँ साइड पे लगाओ, गाड़ियाँ साइड पे लगाओ, गाड़ियाँ साइड पे लगाओ। फिर फिर फिर